अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में, जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सबसे प्यारे, सबसे चहीते सहाबी हैं और पहले खलीफा हैं। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तहज़न इन्नल्लाहा मअना, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दोस्तों, आए हम बताते हैं सबसे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इनका असल नाम क्या है। तो समझ लें, इनका असल नाम अब्दुल्ला है, लेकिन अब्दुल्ला से पहले भी इनका एक नाम है जो इनके वालिद गिरामी ने रखा था दौरे जहालत में। वो नाम था इनका अब्दुल काबा। तो असल में इनके वालिद गिरामी जब ये पैदा हुए, इनके पैदा होने से पहले मौरख़ीन ने लिखा है कि इनके जो बच्चे पैदा होते थे वो बचते नहीं थे। तो इनके वालिद गिरामी हज़रत अबू कहाफ़ा, उन्होंने ये नज़र मानी कि अगर मुझे अल्लाह बेटा देगा और वो हयात रहेगा तो उसको बैतुल्लाह शरीफ की खिदमत के लिए वक्फ़ कर दूँगा। ऐसा ही हुआ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पैदा हुए तो इनका नाम आपके वालिद गिरामी ने अब्दुल काबा रख दिया। लेकिन जब ये बड़े हुए, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में आए, ईमान से वाबस्ता हुए, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनका नाम अब्दुल्ला रख दिया। तो इनका असल नाम अब्दुल्ला है और कुन्नियत अबू बकर है। तो ये अबू बकर कुन्नियत रखने की वजह क्या है? मौरख़ीन ने दो वजहें लिखी हैं इसकी। पहली वजह इसकी ये है कि इस्लाम लाने से पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक औरत से शादी की जिसका नाम था उम्मुल बकर, और उसका एक बेटा था, उसका नाम था बकर। तो इस निस्बत से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को अबू बकर कहा जाने लगा। दूसरी इसकी वजह यह है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, पहले तो ये समझ लें अबू बकर का माना क्या आता है। अबू बकर कहते हैं ऊँटों का बाप, बकर का माना आता है जवान ऊँट। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऊँटों के मामले में बड़ा महारत रखते थे, बड़ा तजर्बा रखते थे उनको ठीक करने में, उनका इलाज करने में। तो जब आप उनका इलाज करते थे, उनको ठीक करते थे, तो लोग आपको अबू बकर कहने लगे। अभी आपने अबू बकर के बारे में सुना जो आपकी कुन्नियत थी, अब सिद्दीक़ के बारे में सुने। सिद्दीक़ आपका लक़ब है, और ये लक़ब सिद्दीक़ क्यों पड़ा? उसकी वजह ये है कि अभी आपने पूरी ज़िंदगी कभी भी आपने झूठ नहीं बोला। जब भी आपकी ज़बान से निकलता था तो सच ही निकलता था। और आपने सुना है, वाक़या मशहूर है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मेराज में गए और मेराज से लौटकर जब वापस आए अल्लाह से मुलाकात करके, और अल्लाह के रसूल ने जब ये ख़बर लोगों को बताई कि मैं रातों रात आसमानों पर गया, अर्श पर गया और अल्लाह से मुलाकात करके वापस आ गया, तो अबू जहल जो था वो भड़क गया और लोगों को भड़काने लगा। इसने ये सोचा कि सबसे पहले अबू बकर के कान तक ये बात पहुंचाई जाए, क्योंकि अबू बकर अगर इस चीज़ का इनकार कर देंगे तो बाकी लोग खुद ही कर देंगे। लेकिन उनको ये बात मालूम नहीं थी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अल्लाह के रसूल के कितने बड़े आशिक थे। जब उसने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये मौजज़ा, ये बात हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को बताई कि ए अबू बकर, अगर कोई इंसान ये कहे कि मैं रातों रात आसमानों पर गया, पहले आसमान की सैर की मैंने, दूसरे आसमान की सैर की, तीसरे आसमान पर गया, अर्श आज़म पर गया, उससे भी पार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात कर कर वापस आ गया, और जब मैं गया था तो बिस्तर गर्म था, कुंडी हिल रही थी, वुज़ू का पानी बह रहा था, तो आप इस बात को मानेंगे? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कितना प्यारा जवाब दिया, उसको आप सुने। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर कायनात का कोई भी इंसान इस बात को कहे तो वो झूठा है, उसकी बात रद्द कर दी जाएगी, लेकिन मोहम्मद अरबी अगर इस बात को कहेंगे तो कबूल की जाएगी। ये सिद्दीक़ हैं, इनका लक़ब सिद्दीक़ है कि पूरी ज़िंदगी इन्होंने कभी भी झूठ नहीं बोला। तो दोस्तों, ये तो हुआ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का पूरा नाम। और आपके वालिद और वालिदा, आपके वालिद भी इस्लाम, उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया और आपकी वालिदा ने भी इस्लाम को कबूल किया है। इससे पहले इस्लाम नहीं लाई थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की वालिदा, लेकिन बाद में आपने इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन एक बात और जहन में रहे कि सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप पैदा होते ही जो है ना, आपने कभी भी बुत परस्ती नहीं की। पूरी ज़िंदगी आपने कभी बुत परस्ती नहीं की, जबकि हालांकि आप माँ के शिकम में थे ना,
اس وقت بھی آپ نے دیکھا ہوگا بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو ماں کے اثر بچے کے اوپر پڑتے ہیں، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان وہ شان ہے کہ آپ پیٹ میں تھے، ماں کے شکم میں تھے، لیکن آپ کے اثر ماں کے اوپر پڑتے تھے۔ جب آپ شکم مادر میں تھے تو آپ کی والدہ محترمہ جب بت کو سجدہ کرنے کے لیے جاتی تو آپ کے پیٹ میں اچانک درد اٹھنے لگتا، آپ پریشان ہو جاتی۔ کئی بار ایسا ہوا کہ آپ جیسے ہی بت کے سامنے جاتی تو آپ کے پیٹ میں درد اٹھنے لگتا تھا۔ اس معاملے کو لے کر آپ اپنے بڑے مذہبی رہنما کے پاس گئیں اور ان سے اس مسئلے کی چھان بین کی، پوچھا ان سے اس بارے میں، تو بڑے بڑے جو مذہبی رہنما تھے انہوں نے جواب دیا، اے ابو قحافہ کی بیوی، جا واپس چلی جا، یہ تیرا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ جو تیرے پیٹ میں بچہ ہے نا، یہ پسند نہیں کرتا کہ تو کسی بت کے آگے سجدہ کرے۔ تو یہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں جن کے اثر ماں کے اوپر پڑ رہے ہیں، ان کی وہ شان ہے، لیکن ماں کے اثر بچے کے اوپر پڑا کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بچہ، ماں اگر گانے سنتی ہے تو اس کا اثر بچے کے اوپر پڑتا ہے ماں کے پیٹ میں۔ بچہ ماں قرآن پڑھنے والی ہوتی ہے، نمازی ہوتی ہے، ماں تو پیٹ میں بچے کے اوپر اس کا اثر پڑتا ہے، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شان ہے کہ آپ پیٹ میں تھے لیکن اس کا اثر ماں کے اوپر پڑ رہا تھا۔ دوستو، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ ذات ہے جو سب سے پہلے ایمان لائے۔ ایمان کچھ اس طریقے سے لائے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام تجارت کے لیے گئے۔ دوستی پہلے ہی سے تھی اللہ کے رسول کے ساتھ، لیکن جب آپ ملک شام تجارت کے لیے گئے اور ادھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت کا اعلان کر دیا تھا، ادھر آپ ملک شام تجارت کے لیے گئے، وہاں آپ سوئے، وہاں پر آپ نے خواب دیکھا۔ خواب یوں دیکھا کہ چاند ٹوٹ کر میری گود میں آ گیا ہے۔ آپ بیدار ہوئے اور بیدار ہونے کے بعد ایک راہب کے پاس پہنچے، اور پہنچنے کے بعد آپ نے اپنا خواب بیان کیا کہ میں نے اس طریقے سے یہ خواب دیکھا ہے، اس کی تعبیر کیا ہے۔ تو اس 300 سالہ بزرگ راہب نے تعبیر بتائی کہ اگر آپ کا خواب سچا ہے تو آخری نبی اس دنیا میں مبعوث ہو چکے ہیں، تشریف لا چکے ہیں، اور انہوں نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے یا تو پھر کرنے والے ہیں۔ اور آپ بالکل مت سوچنا، یہاں سے جا کر فوراً اسلام کے دامن کرم سے وابستہ ہو جانا، ایمان میں داخل ہو جانا۔ جب وہ مکے سے ہجرت کر کر مدینہ جائیں گے تو آپ ہی ان کے وزیر ہوگے اور پہلے خلیفہ ہوگے، اور وزیر ہوگے، پہلے خلیفہ ہوگے، اور غار ثور میں جب قیام فرمائیں گے تو بھی اس حال میں قیام فرمائیں گے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا سر آپ کی گود میں ہوگا۔ یہ آپ کی تعبیر ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب کی تعبیر سنی۔ یہ شارٹ میں بات بتا رہا ہوں آپ کو، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب کی تعبیر سنی اور واپس مکہ گئے، اور مکہ پہنچنے کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا، اے محمد عربی، کیا آپ نے نبی ہونے کا اعلان کر دیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، بے شک میں اللہ کا نبی ہوں، اور اے ابو بکر تو بھی ایمان میں داخل ہو جا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر کسی بات کے، بغیر کسی ثبوت کے ایمان میں داخل ہوئے اور ایمان کے دامن کرم سے وابستہ ہو گئے، کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گئے۔ اس کے بعد عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، کلمہ تو میں نے پڑھ لیا اور میرا ایمان بھی بہت مضبوط ہے، لیکن حضور میں چاہتا ہوں کہ جو نبی ہوتا ہے وہ کچھ معجزہ دکھاتا ہے۔ یا رسول اللہ، اگر کوئی معجزہ دکھا دیں گے تو تھوڑا میرے ایمان میں اور مضبوطی پیدا ہو جائے گی، تھوڑا سکون حاصل ہوگا۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے ابو بکر، تو ملک شام تجارت کے لیے گیا، وہاں پر تم نے خواب دیکھا اور خواب کی تعبیر ایک راہب سے پوچھی، اس راہب نے آپ کو خواب کی تعبیر بتائی، بتاؤ ابو بکر یہ میرا معجزہ نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ اس طریقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے۔ دوستو، یہ چند باتیں تھیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو آپ تک پہنچائی گئیں۔ اب آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طریقے سے دین پر مال قربان کر کر دین کی خدمت کی ہے۔ دین پر اگر مال قربان کرنے کا نمبر آیا تو وہ بھی حضرت ابو بکر صدیق نے قربان کیا، جان کی باری آئی تو وہ بھی حضرت ابو بکر صدیق نے قربان کی۔ اس حوالے سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ سے ملیں گے۔ اگر کمنٹ میں آپ کا کوئی سوال ہو تو ہمیں اس میں کر کے بتائیں کہ ہمیں اس بارے میں بتایا جائے، اس حوالے سے بات کی جائے، تو انشاءاللہ اس حوالے سے بھی بات کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔